अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन, मैं महफूज़ुर रहमान, आप लोग देख रहे हैं सटीक इस्लाम एमआर। आज जिस वीडियो पर हम लोग रिएक्शन देने जा रहे हैं, इमरान प्रतापगढ़ी का वीडियो है। सोचा कि पूरी दुनिया एकजुट होकर के सड़कों पर निकल आई, मार्च किया गया टेररिज्म के खिलाफ, और टेररिज्म के खिलाफ मार्च की अगुवाई करने वाला शख्स खुद लाखों मासूमों के कत्ल का मुजरिम है। मैं एक नज़्म आपकी अदालत में रखने चल रहा हूं साहब। वो मुल्क अगर बोल सकता, वो मुल्क अगर अपना दर्द बयान कर सकता तो शायद माइक पर खड़ा होकर के यूं बयान करता। आप तसव्वुर करें कि माइक पर इमरान नहीं खड़े हैं, फलस्तीन खड़ा है। मैं पढ़ता हूं साहब ये नज़्म आपकी अदालत में। ये मेरी कौम के रहनुमा भी सुने, ये मेरी कौम के रहनुमा भी सुने, मेरी उजड़ी हुई दास्तां भी सुने, मेरी उजड़ी हुई दास्तां भी सुने, जो मुझे मुल्क तक मानते ही नहीं, सारी दुनिया के वो हुक्मरान भी सुने, सारी दुनिया के वो हुक्मरान भी सुने। कहने को 64 के आसपास मुल्क हैं दुनिया में जो ये कहते हैं कि हम एक अल्लाह और एक रसूल को मानते हैं, लेकिन उनकी तरफ देखो तो बड़ा नाउम्मीद हो जाना पड़ता है। इन दिनों उम्मीद की थोड़ी बहुत कहीं किरण नजर आई है साहब। तो मैं सैल्यूट करूंगा किंग सलमान साहब को। यहाँ पे बैठे हुए हैं रियाद के तमाम दोस्त, दम्माम के तमाम दोस्त, मैं सैल्यूट करूंगा किंग सलमान साहब को। सुपर पावर, अमेरिका का सुपर पावर वाला राष्ट्रपति सऊदी अरब के एयरपोर्ट पर पहुंचता है, किंग सलमान साहब रिसीव करने के लिए खड़े रहते हैं, रिसीव करते हैं, हैंडशेक करते हैं और चलने को होते हैं कि अजान गूंजती है। किंग सलमान साहब को सैल्यूट कि वो दुनिया की सुपर पावर ताकत से कहते हैं कि आप यहीं ठहर जाइए, कायनात की सुपर पावर का बुलावा है, पहले नमाज पढ़ूंगा उसके बाद आपको लेकर के चलूंगा। मैं सलाम करूंगा उन्हें और दुआ करता हूं कि जो बाकी मुल्क है उनके हुक्मरानों के अंदर भी ज़मीर जागे, ये खून देख करके कहीं ना कहीं उनकी भी जुबान खुले। मैं पढ़ता हूं साहब, बहुत बहुत मुसलसल महीनों रो करके ये नज़्म कही है, मेरे आंसुओं में डूबी हुई नज़्म है ये, किसी के खून से लिखी गई नज़्म है ये। मैं चाहता हूं कि थोड़ी देर आपकी भी पलकें गीली होंगी तो मुझे लगेगा कि मैं कामयाब रहा हूं। तालियां नहीं चाहिए, जहां मन करे बजाइएगा या मत बजाइएगा, लेकिन आपकी खामोशी मांगता हूं मैं इस नज़्म पर। पढ़ता हूं साहब। ये मेरी कौम के रहनुमा भी सुने, मेरी उजड़ी हुई दास्तां भी सुने, जो मुझे मुल्क तक मानते ही नहीं, सारी दुनिया के वो हुक्मरान भी सुने, सिर्फ लाशें लाशें मेरी गोद में, सिर्फ लाशें लाशें मेरी गोद में, कोई पूछे मैं क्यों इतना गमगीन हूँ, मैं फलस्तीन हूँ, मैं फलस्तीन हूँ, मैं फलस्तीन हूँ, मैं फलस्तीन हूँ। एक बंद पढ़ता हूँ, बैतुल मुकद्दस की चाबियां लेने की दावत हजरत उमर फारूक रज़ियल्लाहु अन्हु चले जा रहे हैं साहब। एक बंद पढ़ता हूं कि आए थे एक दिन मेरे घर आए थे, दुश्मनों को भी तन्हा नजर आए थे, दुश्मनों को भी तन्हा नजर आए थे, ऊंट पर अपना खादिम बिठाए हुए, ऊंट पर अपना खादिम बिठाए हुए,
میری اس سرزمین پر عمر آئے تھے، میری اس سرزمین پر عمر آئے تھے، جس کی پرواز ہے آسمانوں تلک، زخمی زخمی میں وہ ایک شاہین ہوں، میں فلسطین ہوں، میں فلسطین ہوں، میں فلسطین ہوں۔ میں سیلیوٹ کروں گا رویش کمار کو، آپ کے بہار کا ایک بیٹا جسے ابھی جرنلسٹ آف دا ایئر کا ایوارڈ ملا، عبید الرحمان صاحب کے اچھے دوست بھی ہیں وہ، انہوں نے ایک سٹوری کری تھی فلسطین پر، اس میں ایک جملہ انہوں نے استعمال کیا تھا کہ ہماری آنکھیں کیسی تصویریں دیکھ رہی ہیں۔ فلسطین گھاٹی جیسی جگہ ہے، پہاڑی ہے، تھوڑا نیچے بسا ہوا شہر ہے، اور اس طرف پہاڑی پر توپیں لگی ہیں، میسائل ٹینک لگے ہوئے ہیں، اور ان کے بغل میں اسرائیل کے ادھ ننگے کپڑوں میں لڑکے اور لڑکیاں کوکا کولا اور بیئر کی بوتلیں لے کر کے بیٹھے ہیں۔ جب ایک گولہ دگتا ہے اور ادھر کئی معصوم مر جاتے ہیں تو وہ چیئرز کرتے ہیں، شراب پیتے ہیں۔ ایسی ایسی تصویریں ہماری آنکھوں کے سامنے رہی ہیں۔ فلسطین جو ہمارے ملک کا دوست ہوا کرتا تھا، آپ کی جانکاری کے لیے بتاؤں کہ ہندوستان نے آج سے کئی سال پہلے فلسطین دیوس منایا تھا۔ یاسر عرفات اس ملک کے وفادار دوستوں میں ہوا کرتے تھے۔ آج اسرائیل کے خلاف ہمارا ملک بولنے کی ہمت تک نہیں کر پا رہا ہے۔ واقعی دیش بہت بدل رہا ہے۔ ان معصوم بچوں کے نام جو اپنا ملک بچانے کی جدوجہد میں ہیں، میں ان کے نام بطور دعا ایک نظم پڑھتا ہوں، سنے گا۔ میں فلسطین ہوں، میں فلسطین ہوں، کہ ریت پر رب کا فرمان پلتا رہا، میرے دامن میں ایمان پلتا رہا، میرے دامن میں ایمان پلتا رہا، میرے بچے لڑے آخری سانس تک، اور سینوں میں قرآن پلتا رہا، اور سینوں میں قرآن پلتا رہا، ذرے ذرے میں اللہ اکبر لیے، ذرے ذرے میں اللہ اکبر لیے، خوش نصیبی ہے میں صاحب دین ہوں، میں فلسطین ہوں، میں فلسطین ہوں، میں فلسطین ہوں، میں فلسطین ہوں۔ آخری بند اس نظم کا صاحب کہ نہ ہی روئیں گے اور نہ ہی مسکائیں گے، انشاءاللہ نہ ہی روئیں گے اور نہ ہی مسکائیں گے، صرف نغمے شہادت کے ہی گائیں گے، صرف نغمے شہادت کے ہی گائیں گے، اپنا بیت المقدس بچانے کو تو، اپنا بیت المقدس بچانے کو تو میرے بچے ابابیل بن جائیں گے، میرے بچے ابابیل بن جائیں گے۔ سو ناظرین، یہ ویڈیو یہی تک تھا، پھر ملتے ہیں کسی نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔